बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की तारीख शाहिद है कि यहाँ जमहूरियत के मुकाबले में बहुत लंबे अरसा तक आमरीत रही है। यही वजह है कि पाकिस्तान में अगर किसी ने भी इलेक्शन में हिस्सा लेना है, अपनी पार्टी बनानी है या जमहूरियत का हिस्सेदार बनना है, तो फिर वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखता है, क्योंकि यहाँ के ज़िंदगी के जो हक़ाइक़ हैं वो बाकी जमहूरी ममालिक के मुकाबले में काफ़ी मुख्तलिफ है। मिसाल के तौर पर अमेरिका में या इंग्लैंड में या भारत में इस तरह नहीं होता कि लोग इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखें या अपनी आर्मी की तरफ देखें या अपनी इंटेलिजेंस एजेंसियों की तरफ देखें। वो अवामी मूड की तरफ देखते हैं और उनके मूड के मुताबिक ही अपनी पॉलिसियाँ तश्कील देते हैं, अपना मंशूर बनाते हैं, फिर उसके नाम पर वोट मांगते हैं। जबकि पाकिस्तान की तारीख में हमेशा यही हुआ है कि पाकिस्तान में जितनी भी पार्टियां आई हैं वो किसी ना किसी शक्ल में, किसी ना किसी वक्त, किसी ना किसी सूरत में हमारी इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट लेकर ही आई हैं। हाँ, ये अलग बात है, कोई इसकी हकीकत को तस्लीम कर लेता है, कोई इस हकीकत को तस्लीम नहीं करता। जब भी इलेक्शन आते हैं लोग इधर उधर देख के ये जो है अंदाज़ा लगाते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट किस पार्टी के साथ है और कौन सी पार्टी इक़्तिदार में आ रही है। इसलिए पाकिस्तान में नज़रियात की कोई ज़्यादा अहमियत नहीं है, लोग जो है इक़्तिदार को तरजीह देते हैं। अब हमारे आपके सामने है 70 साल की तारीख, इसमें से काफ़ी अर्सा तो यहाँ मार्शल रहे हैं। जो जमहूरियत रही है उसे भी आप कंट्रोल डेमोक्रेसी या जो है ऐसे जो है काबू की गई जमहूरियत का नाम दे सकते हैं, जिसको बहुत सारी खुफिया ताकतें वो मैनेज करती हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि फिर भी लोगों का आहिस्ता आहिस्ता इस जमहूरियत से भी अब एतबार उठ रहा है, क्योंकि हमारी जमहूरी कुव्वतों को जब भी इक़्तिदार मिला है तो ये एक किस्म के खौफ का शिकार रहती हैं। इन्हें लगता है कि ये किसी भी वक्त इनका इक़्तिदार ख़त्म हो सकता है या इनके खिलाफ साजिशें हो रही हैं या जो हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो बार बार मुदाखलत कर रहे हैं या सिक्योरिटी इदारों की ख्वाहिश पर इन्हें अपनी काबीना तश्कील देनी पड़ती है। यही वजह है इनकी पॉलिसियाँ अवामी ख्वाहिशात की तर्जमान नहीं होती और फिर अवाम उन्नास ही बहुत जल्दी इनसे उकता जाते हैं। एक और बहुत ही अहम मसला यह है कि हमारी सारी पार्टियां बात तो अवाम की करती हैं और इशराफिया के खिलाफ बात करती हैं, लेकिन जब टिकट देने का मसला आता है तो सिर्फ उन्हीं फैमिलीज को टिकट दिए जाते हैं जिन्हें इशराफिया कहकर, इन्हें जागीरदार कहकर, सरमायादार कहकर इलेक्शंस में, जलसों में, जुलूसों में तनकीद का निशाना बनाया जाता है। लेकिन इलेक्टेबल्स के नाम पर वोट जो है, टिकट जो है उन्हीं को दिए जाते हैं। जब सब पार्टियों को वर्कर्स कहते हैं कि हमें टिकट दिए जाएं, तो फिर ये एक ही बात कहते हैं कि आप जो है आपके पास इतनी वसाइल नहीं है। जो ये इलेक्टेबल्स होते हैं इनकी फैमिलीज के पास 30-40 हज़ार वैसे वोट होते हैं, 30-40 हज़ार वोट पार्टी के नाम पे मिल जाते हैं। तो इस तरह उनका विन करना इलेक्शन जीतना काफ़ी आसान होता है, जबकि वर्कर के पास अपना कोई वोट नहीं होता, सिर्फ पार्टी के नाम पर वो जीतने की पोजीशन में नहीं होता। फिर आज का जो इलेक्शन है ये लाखों करोड़ों की गेम है, ज़ाहिर है वर्कर के पास इतनी पैसे नहीं होते। अगर वर्कर्स इलेक्शन नहीं लड़ सकते और सिर्फ इलेक्टेबल्स ने ही लड़ने हैं, और इलेक्टेबल्स भी वही हैं जो पहले जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में थे, फिर वो पाकिस्तान मुस्लिम नून में आए, फिर वो जो है मुस्लिम लीग काफ में आए, फिर वो पीटीआई में आए। अब अगले इलेक्शन से पहले वो पीटीआई को छोड़कर किसी और जमात में जाने का सोच रहे हैं। तो फिर मुझे ये बताइए कि ये जो वर्कर्स हैं, चाहे वो किसी की पार्टी के हों, उन्हें फिर ये हमारी क़यादतें जो हैं किस लिए सब्ज बाग दिखाते हैं। वो सारा दिन झंडे उठाते हैं, बैनर लगाते हैं, ऐलानात करते हैं, स्टेज सजाते हैं, नारे लगवाते हैं और इलेक्शन स्कीम को मुकम्मल करते हैं। इलेक्शन वाले दिन सारा दिन वोटरों को उठा उठा कर पोलिंग स्टेशन पे ले आते हैं, रात गए तक सारे नतायज कलेक्ट करके डेरों पे ले जाते हैं और जब तक फतह का ऐलान नहीं होता वहाँ मौजूद रहते हैं। फिर सबसे पहले हार भी वो अपने उम्मीदवारों के गले में वही डालते हैं और झूमर भी वही डालते हैं। इसके बाद पूरे 5 साल तक हमारे ये कामयाब होने वाले जो उम्मीदवार साहबान जो होते हैं, वो चाहे MNA साहब हों, चाहे MPA साहब हों,
ان ورکر غریبوں کا جو ہے ووٹ جو ہے وہ فون تک نہیں سنتے. اور ایک اور نئی بیماری جو دارائی ہے وہ یہ ہے کہ جو قربانی دینے والے ورکرز ہوتے ہیں چاہے وہ کسی بھی پارٹی کے ہوں وہ بہت پیچھے رہ جاتے ہیں. اور اب یہ ایک خوشامدی ٹولہ جو ہے پہلے بھی تھا لیکن اب یہ ایک پیشہ ورانہ شکل اس نے اختیار کر لی ہے کہ وہ اب پوسٹیں لگاتے ہیں اور ایم پی اے صاحب اور ایم این اے صاحب کی اس قدر تعریفیں کرتے ہیں, ایسی ایسی خوبیاں ان کی ڈھونڈ کے لے آتے ہیں جو ان ایم پی اے صاحبان اور ایم این اے صاحبان کو خود بھی پتہ نہیں ہوتا کہ ان کے اندر یہ خوبیاں موجود بھی ہیں یا نہیں ہیں. لیکن وہ ایسی ایسی خوبیاں ان کے پاس ڈھونڈ کے لے آتے ہیں کہ وہ بہت ہی خوش ہو جاتے ہیں, پھر ان کو اپنے ساتھ ہی بٹھاتے ہیں, چائے ہی پلاتے ہیں, نوکری بھی ان کو ملتی ہیں, ترقیاتی منصوبے بھی ان کو ملتے ہیں اور پھر جب کسی افسر کو ملنا تو ان کو ساتھ لے کے جاتے ہیں. اور وہ جو قربانی دینے والے جو ورکرز ہوتے ہیں وہ دور بیٹھ کر نہ صرف اس کا تماشا دیکھ رہے ہوتے ہیں, پریشان ہو رہے ہوتے ہیں, بلکہ لوگوں کے, ہمسایوں کے اور مخالف پارٹیوں کے تانے بھی سن رہے ہوتے ہیں کہ دیکھا تمہاری قربانی کا یہ حال ہے, تم نے تو اپنے امیدوار کے لیے ہمارے ساتھ لڑائی مول لے لی تھی, ہمارے ساتھ پرچے کی سیاست جو ہے کہ میں آپ پھنس گئے تھے, ابھی تک تم پیشے میں بھگت رہے ہو, یا ہمارے خلاف تم نے پرچہ کروا دیا تھا. بہت سارے ووٹر سپورٹر جو ہیں ان کی چوریاں کروا لی جاتی ہیں, ان کے خلاف جھوٹی ایف آئی آر ہو جاتی ہیں, اور جب اپنے منتخب نمائندوں کے پاس جاتے ہیں تو پھر وہ انہیں بے رخی سے کہتے ہیں کہ ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ آپ جا کر دوسروں کے ساتھ الجھیں. بھائی وہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ دو بھائی ہوتے ہیں, ایک کے گھر میں اور جھنڈا لگا ہوتا ہے, دوسرے گھر میں اور جھنڈا لگا ہوتا ہے, وہ آپ کے لیے ہی لڑ رہے ہوتے ہیں, تو کم از کم آپ ان کی مدد نہیں کر سکتے تو کم از کم اس قدر کرخت اور کڑے ہوئے جواب تو نہ دیا کریں جس کی وجہ سے ان ورکرز کی دل آزاری ہوتی ہے. سارا دن وہ خاک چھانتے ہیں, موٹر سائیکل پہ چلتے ہیں, ان کو جو ہے مٹی ہوتی ہے, ان کا سر دیکھیں تو مٹی سے اٹا ہوتا ہے, کپڑے ان کے جو ہے نا میلے ہو جاتے ہیں, منہ ان کا دیکھیں تو مٹی سے بھرا ہوتا ہے, اف تک نہیں کرتے کہ ہم نے اپنے امیدوار کو جتوانا ہے. اور جب یہ امیدوار جیت جاتے ہیں تو پھر خوشامد پسند ٹولے کے ہاتھ میں آ جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرسی پر بیٹھنے والے لوگوں کو جو ہے نا یہ توفیق دے کہ وہ قربانی دینے والے لوگوں کو سمجھنے کی کوشش کریں, ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ جو فرمان ہے وہ اٹل ہے کہ جو احسان فراموش ہوتا ہے اسے اس دنیا میں بھی اس طرح سزا ملتی ہے کہ اس کے ساتھ کوئی دوسرا احسان نہیں کرتا, اور پھر کیونکہ وہ احسان کرنے والے کا احسان نہ چکا کر ایک حقوق العباد غصب کرتا ہے, اور جو حقوق العباد ادا نہیں کرتا اسے اگلے جہان میں حساب دینا پڑتا ہے. تو میں اپنے اس ویڈیو کے ذریعے ان تمام منتخب نمائندوں کو جو وفاق میں ہیں, چاہے وہ صوبے میں ہیں, چاہے وہ ہماری تحصیل یا ضلع میں ہیں, یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ خدارا ان تمام لوگوں کی قربانیوں کو یاد رکھیں جنہوں نے اپنی کاوش, محنت, اپنے پسینے اور اپنی تحریر تقریر کے ذریعے آپ کو کرسی پر بٹھایا ہے. وقت بڑی تیزی کے ساتھ گزر جاتا ہے, سب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کس طرح لوگوں کی اچھائی کا جواب اچھائی سے دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے. آئندہ آنے والے دنوں میں باقی لوگ نے جو دیکھ رہے ہیں وہ آپ کی جو کارکردگی ہے اپنے احسان کرنے والوں کے ساتھ اسی کی روشنی میں انہوں نے فیصلے کرنے ہیں. تو یہ وقت زیادہ دور نہیں ہے. میں توقع رکھتا ہوں کہ ہمارے منتخب نمائندے اپنے ورکرز کا, ووٹرز کا, سپورٹرز کا جو ہے ان کی خودداری کا بھی خیال رکھیں گے, مان بھی رکھیں گے, ان کو ترقیاتی منصوبے بھی دیں گے, اور اسی طرح جو ان کے حقوق بنتے ہیں ان کی حقوق کی ادائیگی میں بھی اپنا فرض ادا کریں گے. کم از کم ان کی خودداری کا, ان کی عزت کا, اہمیت کا, عظمت کا ضرور خیال رکھیں گے. ناظرین کرام, آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں, گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک اجازت. السلام علیکم.